सोचिए, अगर मैं आपसे कहूं कि इस जमीन पर इंसानों की एक ऐसी नस्ल गुजरी है जिनके कद 60 फीट लंबे थे। 1990 में नासा के सैटेलाइट्स ने अरब के सबसे सुनसान सहरा रुबल खाली में जमीन के नीचे कुछ अजीब देखा। रेत के समंदर के नीचे सड़कें थीं, महल थे और एक ऐसा शहर था जिसे दुनिया भूल चुकी थी। ये इरम था, सतूनों वाला शहर, जिसका जिक्र कुरान ने 1400 साल पहले किया था। इरम ज़ातुल इमाद। आज हम उस कौम की पुरअसरार कहानी जानेंगे जो पहाड़ों को तराश कर महल बनाते थे, मगर हवा ने उनको तिनका बनाकर उड़ा दिया। ये कहानी है कौम आद की, जो आज के यमन और ओमान के दरमियान अहकाफ के रेतीले इलाके में रहते थे। अल्लाह ने उन्हें बस्ता अता किया था, यानी उनके जिस्म आम इंसानों से कहीं ज़्यादा ताकतवर और लंबे थे। वो इतने ताकतवर थे कि जो चट्टानें आज हम क्रेन से उठाते हैं वो अपने हाथों से उठाकर फेंक देते थे। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि वो शेर और हाथी जैसे जानवरों को भी अपने हाथों से पकड़कर मार देते थे। मगर बेशुमार ताकत और दौलत ने उन्हें अंधा कर दिया था और यही उनकी बर्बादी की वजह बनी। उन्होंने ज़मीन पर जन्नत बनाने का दावा किया। उनके शहर में नहरें बहती थीं और हर तरफ बाग थे। कुरान कहता है, अल्लती लम युखलक मिसलुहा फिल बिलाद, यानी उस वक्त पूरी दुनिया में उन जैसा शहर कोई नहीं था। खुशहाली का ये आलम था कि कोई गरीब नहीं था। वो समझते थे कि ये दौलत हमेशा रहेगी। वो जहानत में भी कमाल थे। उन्होंने ऊंचे महल सिर्फ जरूरत के लिए नहीं बल्कि दिखावे के लिए बनाए। लेकिन इस ताकत ने उनके अंदर तकब्बुर पैदा कर दिया। वो जमीन पर अकड़कर चलते थे। वो कमजोरों पर जुल्म करते, रास्तों पर बैठकर मुसाफिरों को लूट लेते और उनका मजाक उड़ाते। उनका घमंड इस हद तक बढ़ गया कि उन्होंने कहा, मन अशद्दु मिन्ना कुव्वा, कौन है जो हमसे ज्यादा ताकतवर है। वो भूल गए कि जिस अल्लाह ने उन्हें ये ताकत दी है वो उनसे ज्यादा ताकतवर है। उन्होंने बुतों की पूजा शुरू कर दी। जब बुराई हद से बढ़ गई तो अल्लाह की गैरत जोश में आई, मगर अल्लाह का कानून है, वो वार्निंग जरूर देता है। अल्लाह ने उन्हीं के भाई और खानदान के सबसे शरीफ शख्स हजरत हूद अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा। हजरत हूद ने बड़े प्यार से समझाया, ऐ मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। मगर सरदारों ने कहकहा लगाया। उन्होंने कहा, ए हूद, हम तो तुम्हें बेवकूफ़ी में मुब्तला देखते हैं। हजरत हूद ने फरमाया, मैं बेवकूफ़ नहीं, मैं तो रब्बुल आलमीन का रसूल हूँ, मैं तुमसे कोई पैसा नहीं मांगता। वो बोले, क्या तुम हमें डराते हो? क्या तुम हमें हमारे बाप दादा के दीन से रोकने आए हो? उन्होंने अपने महलों की तरफ इशारा किया और कहा, देखो हमारी ताकत, हमारी इमारतें, हमें कौन तबाह कर सकता है। हजरत हूद ने फरमाया, तुम इन ऊंची इमारतों पर फख्र करते हो, ये सब खत्म हो जाएगा, अल्लाह से डरो। मगर वो ढीठ बन गए। उन्होंने नबी की बात सुनने से इनकार कर दिया और उनका मजाक उड़ाया। आखिरकार उन्होंने वो जुमला कहा जिसने उनकी किस्मत मोहर कर दी। उन्होंने कहा, अगर तुम सच्चे हो तो ले आओ वो अजाब जिसकी तुम हमें धमकी देते हो। उन्होंने अल्लाह के अजाब को दावत दी थी और अल्लाह की पकड़ बहुत सख्त होती है। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने अपने चंद साथियों को अलग कर लिया। फैसला हो चुका था। अल्लाह ने फौरन तबाह नहीं किया, पहले उन्हीं कहत यानी ड्राउट में मुब्तला किया। अचानक बारिश रुक गई। वो शहर जो कभी जन्नत था वहां सूखा पड़ गया। 3 साल तक आसमान से पानी का एक कतरा नहीं टपका। नहरें सूख गईं। जानवर प्यास से मरने लगे। लोग पानी की बूंद बूंद को तरस गए। हजरत हूद ने फिर पुकारा, अब भी वक्त है, माफी मांग लो, अल्लाह मूसलाधार बारिश बरसाएगा। लेकिन तकब्बुर इंसान को अंधा कर देता है। वो अपने पत्थरों के आगे गिड़गिड़ाते रहे। फिर एक दिन उफ़क़ पर बादल नमूदार हुए। रिवायत है कि उन्हें 3 बादल दिखाए गए।
انہوں نے کالا بادل چنا یہ سمجھ کر کہ اس میں سب سے زیادہ پانی ہوگا۔ جب وہ بادل وادی کی طرف بڑھا تو قوم عاد خوشی سے ناچنے لگی۔ وہ چلا اٹھا، ھذا عارض ممطرنا، یہ دیکھو یہ بادل ہماری پیاس بجھائے گا۔ مگر حضرت ہود کے چہرے پر خوف تھا، وہ جانتے تھے یہ رحمت نہیں یہ زحمت ہے۔ قرآن کہتا ہے بلکہ یہ وہ ہے جس کی تم نے جلدی مچائی تھی، ایک آندھی جس میں دردناک عذاب ہے۔ اچانک خوشی کی چیخیں خاموش ہو گئیں، ہوا رک گئی، پرندے گرنے لگے، اور پھر سر شروع گئی، ایک ایسی ٹھنڈی اور تیز ہوا جس کی آواز ہی کلیجہ پھاڑ دیتی تھی۔ یہ ہوا عام نہیں تھی، یہ برف جیسی ٹھنڈی تھی اور آگ جیسی تیز تھی۔ ہوا نے رات کو گولیاں بنا دیا، لوگوں کی کھالیں سکن پھٹنے لگیں۔ وہ مضبوط محل جن پر انہیں ناز تھا وہ کاغذ کی طرح ہلنے لگے۔ اب انہیں احساس ہوا کہ وہ کسی معمولی طاقت سے نہیں رب العالمین سے لڑ رہے ہیں۔ ہوا کی طاقت دیکھیے، وہ ان 60 فیٹ لمبے پہلوانوں کو زمین سے ایسے اکھاڑتی تھی جیسے کوئی درخت تری کو جڑ سے اکھاڑ پھینکے۔ ہوا انہیں آسمان میں بلند کرتی، گھماتی اور پھر سر کے بل زمین پر پٹک دیتی، ان کے سر پھٹ جاتے۔ لوگ محلوں میں بھاگے، تہخانوں میں چھپے، دروازے بند کیے، مگر اللہ کے عذاب کو کون روک سکتا ہے؟ ہوا دروازے توڑ کر اندر گھس گئی۔ ہوا انہیں گھروں کے اندر سے کھینچ کر باہر نکال لیتی۔ ان کے خدائے، ان کے بت انہی کے اوپر آ گرے، آج کوئی بچانے والا نہیں تھا۔ سوچئے اس خوف کو، یہ طوفان 1 گھنٹہ نہیں چلا، 7 راتیں اور 8 دن مسلسل، لگاتار بنا رکے، یہاں تک کہ اس پوری قوم کا نام و نشان مٹنے لگا۔ وہ شہر جس کا ثانی پوری دنیا میں نہ تھا، آج مٹی کا ڈھیر بن رہا تھا۔ چیخیں دب گئیں، محل گر گئے، ہر طرف صرف ہوا کا شور تھا۔ پہاڑ بھی نہ بچ سکے، ہوا نے انہیں بھی کاٹ کر رکھ دیا۔ 8ویں دن جب سورج نکلا تو طوفان تھم چکا تھا، مگر وہاں کوئی زندہ نہیں بچا تھا، صرف موت کا سناٹا تھا۔ قرآن ان کا انجام بیان کرتا ہے، وہ وہاں ایسے گرے پڑے تھے جیسے کھجور کے کھوکھلے تنے۔ ان کے جسم جو کبھی لوہے جیسے مضبوط تھے، آج کھوکھلے ہو چکے تھے۔ اللہ نے حضرت ہود اور ان کے ساتھیوں کو اپنی رحمت سے بچا لیا، وہ وہاں سے ہجرت کر گئے۔ اور وہ ارم، وہ ستونوں والا شہر، ریت کے سمندر میں ہمیشہ کے لیے دفن ہو گیا۔ ہزاروں سال گزر گئے، آج ہم انہی ٹیلوں، ڈونز کے اوپر سے گزرتے ہیں۔ لیکن یہ صرف ایک قصہ نہیں ہے، یہ ایک عبرت ہے آج کے فرعونوں کے لیے۔ اگر اللہ کی نافرمانی پر لگ جائے تو وہ ارم کی طرح مٹی میں مل جاتی ہے۔ اللہ ہمیں قوم عاد کے انجام سے بچائے اور ہمیں عاجزی اختیار کرنے کی توفیق دے۔ بے شک اللہ سب سے بڑا ہے اور ہر چیز پر قادر ہے۔ اس کہانی کو یاد رکھیں، اپنے دوستوں، گھر والوں کو سنائیں، اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ یہ کسی کی ہدایت کا ذریعہ بن سکے۔ اگر آپ نے کچھ نیا سیکھا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔